Dear student, अस्सलाम वालेकुम. रियाज गिलानी GMS गुंडी सी नाजून शमकोट. प्यारे बच्चों, today we are going to teach EVS class 4th, and today our topic is who will decide. class 4th की EVS है कि who will decide. इससे पहले मैंने आपको जो पिछला टॉपिक दिया था वो दिया था व्हाट शुड आई डू. तो एक कहानी थी अशोक की, उसके बारे में मैंने आपको याद होगा पढ़ाया था, तो और उसके फ्रेंड अनल की. तो आज जो है हम एक और कहानी पढ़ने जा रहे हैं, हु विल डिसाइड. तो इसमें दो कैरेक्टर हैं, एक है कामरान, एक लड़का है, और उसके साथ दूसरा जो है उसका अंकल है. आप ये क्या करना चाहते हैं, इनकी एक्टिविटीज़ क्या है, और कामरान क्या करना चाहता है कि उसके अंकल जो है वो उसकी कितनी हेल्प करता है, तो इसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं. तो डियर स्टूडेंट, लेट्स रीड पेज नंबर 118 क्लास 4 EVS. हु विल डिसाइड. कामरान कम्स फ्राम ए वेरी लार्ज फैमिली. कामरान जो है आया था एक बड़े कुंबे से, एक बड़ी फैमिली से. हिज एल्डर अंकल लुक्स आफ्टर द फैमिली. उसका जो एल्डर अंकल था, बड़ा अंकल जो था, जिसको हम ताया कहते हैं, वो देख रेख करता था किसकी, फैमिली की, देयर फील्ड, फैमिली की देयर फील्ड, और फैमिली की जो फील्ड है, जो ज़मीन है, उसकी देख रेख करता था. मैनी मैटर्स एक्स्ट्रा, या उसके अलावा कुछ और भी जो मसाइल थे फैमिली के अंदर, उन सब मामलात की देख रेख जो करता था वो कामरान का अंकल करता था. तो आप मेरी बात समझ गए होंगे कि कामरान एक लंबी फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, और उसका जो एल्डर अंकल जो था वो उस पूरी फैमिली की, उसकी ज़मीन की, उसके पैसे की, कोई भी उसके और भी जो मसाइल थे उनकी सब की देख रेख जो था वो कामरान का अंकल करता था, एल्डर अंकल. ही डिसाइड्स अबाउट ऑल द स्मॉल एंड बिग थिंग्स फॉर द फैमिली. वो ही डिसाइड करता था तमाम जो मसाइल थे, चाहे वो छोटे थे या बड़े थे, फैमिली के अंदर जो भी मामलात थे, जो भी काम थे, कुछ भी था, सबको हर चीज़ की देख रेख जो है वो हर चीज़ की डिसाइड जो था हुक्म उसी का चलता था फैमिली के अंदर. कामरान हैज़ ऑलवेज वर्कड इन द फील्ड. कामरान भी क्या, वो भी फील्ड के अंदर, वो भी काम के फील्ड के अंदर वो उसके साथ काम करता था. बट नाउ, लेकिन क्या हुआ, ही वांट्स टू डू सम थिंग्स डिफरेंट. लेकिन अब वो क्या करना चाहता था. बट नाउ, अब वो क्या करना चाहता था, ही वांट्स, वो चाहता था, टू डू, करना, समथिंग डिफरेंट, कुछ मुख्तलिफ, वो कुछ मुख्तलिफ करना चाहता था. ही वुड लाइक टू ब्रो. वो कहते हैं कर्जे को, वो ये मैंने इसलिए इसको मार्का दिया है, वो कुछ कर्जा लेना चाहता था. सम मनी, पैसे की सूरत में, फ्रॉम ए बैंक, किससे, बैंक से, एंड बाई ए चक्की मशीन. क्या करना चाहता था, ही वुड लाइक टू ब्रो सम मनी फ्रॉम ए बैंक एंड बाई ए चक्की मशीन टू ग्रेन. ग्रेन जो है ये किसको कहते हैं, पीसना. क्या पीसना चाहता था, वो अनाज पीसने की चक्की लेना चाहता था. वो बैंक से कर्जा लेकर अनाज पीसने की चक्की लेना चाहता था. देयर इज नो सच मशीन इन देयर विलेज. या इस किस्म की कोई मशीन उनके गांव में नहीं थी. तो ऐसा ही कारोबार करना चाहता था जिसकी डिमांड ज़्यादा हो और वो वहाँ पर ना हो. देयर इज़ नो सच मशीन्स, ऐसी कोई मशीन नहीं थी, इन देयर विलेज, उनके गांव में. कामरान इज़ कॉन्फिडेंट. उसको क्या था, भरोसा था, उसको पूरा अपने आप पर यकीन था, दैट दिस न्यू वर्क विल हेल्प. ये नया काम जो है ये क्या करेगा, मदद करेगा, हिम, उसकी, टू अर्न मोर मनी फॉर हिज फैमिली.
یہ نیا کام جو تھا، نیا کاروبار جو تھا، یہ مدد کرے گا اس کی فیملی کی اور پیسے کی صورت میں ہیں، اور پیسے آنے کی صورت میں ہیں۔ فادر ہیز ایگریڈ ٹو لیٹ ہیم ٹرائی ٹو ناؤ ورک۔ باپ جو ہے وہ ایگری ہو گیا، چلو کوشش کرو کس کی، نیو کام کی، نئے کام جو تم کرنا چاہتے تھے، بٹ لیکن his elder uncle is not agreed، لیکن اس کا جو وہی چاچا جو تھا، وہی بڑا چاچا جو تھا، with this، اس کا انکل جو تھا وہ ایگری نہیں تھا۔ اس کا باپ ایگری تھا لیکن اس کا انکل جو تھا ایگری نہیں تھا۔ تو پیارے بچوں، ہم نے اس کہانی سے کیا سیکھا کہ بچے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن بڑے اس میں آڑے آ جاتے ہیں، لیکن موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو کامران ایک بڑی فیملی سے تعلق رکھتا تھا، ان کے کام کی، ان کے پیسے کی، ان کے فیلڈ کی جب کوئی بھی مسئلہ تھا اس کی دیکھ ریکھ ان کا انکل اس کا انکل کرتا تھا، اور کوئی بھی گھر کا کوئی بھی چیزیں ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کو ڈیسائیڈ اس کا انکل کرتا تھا۔ کامران جو ہے وہ بھی فیلڈ میں کام کرتا تھا، لیکن وہ کیا کرتا تھا، کچھ الگ کرنا چاہتا تھا، مختلف کرنا چاہتا تھا، اور وہ خاص طور پر وہ کیا، ایک چکی لینا چاہتا تھا، کیا کرنا چاہتا، ایک چکی لینا چاہتا تھا۔ کس کی چکی؟ مشین کی چکی، اور وہ چاہتا تھا کہ میں قرضہ لوں اور آٹا پیسنے، اناج پیسنے کی کیا کہوں، مشین لوں اس سے، ایسی مشین جو اس گاؤں میں وہ مطلب نہیں ہو۔ لیکن کامران جو تھا اس نئے کام پر اس کو پورا بھروسہ تھا اور پورا وہ مطمئن تھا، لیکن جلدی وہ پیسہ کما کر اپنے فیملی کی ہیلپ کرنا چاہتا تھا۔ اس کا فادر جو تھا وہ اس پر ایگری ہو گیا تھا، لیکن جو اس کا بڑا انکل تھا وہ اس پر ایگری نہیں تھا۔ تو بچوں، آپ کا جو گھر کا کام ہے ٹاک اباؤٹ اٹ، اس کے بارے میں آپ تھوڑا سا گھر میں نظر دو گے اور کوشش کرو گے کہ یہ میں آپ کو تھوڑا سا ٹاسک دیتا ہوں۔ ایف یو ویئر ان کامرانس پلیس، اگر تم ہو کامران کی جگہ، سمجھ لو آپ کامران ہو، یا آپ کامران بن جاؤ، آپ کا بھی گھر میں انکل ہے، اگر تم کامران کی جگہ ہو، وٹ وڈ یو ڈو؟ اس صورت میں تم کیا کرو گے؟ جب باپ ایگری ہو گیا، چاچا ایگری نہیں ہوا، لیکن اگر تم ہو کامران کی جگہ تو تم کیا کرو گے؟ ہیز اٹ ایور ہیپنڈ with you that you want to do some things but the elder is in the family did not allow؟ کیا ایسا ماجرا ہوا ہے کہ آپ کے گھر میں تم کچھ کرنا چاہتے ہو لیکن آپ کے گھر میں کچھ بڑے ہوں فیملی میں جو یہ کرنے نہیں دیتے ہوں؟ تو یہ دو پوائنٹ جو ہیں یہ اس پر تھوڑا سا آپ لکھ کے رکھنا، میں دیکھوں گا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھوڑا سا اچھی طرح یاد کرنا تاکہ آپ کو ذہن میں رہے، اور گھر میں رہنا، سیف رہنا، اپنا خیال رکھنا۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔